बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजिया सबाज से मैं इकबाल जिंजो। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर भी करें। नाज़रीन, इसका मतलब ये नहीं कि आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें कि मैं कोई बहुत ही बड़ा फिलोसोफर हूँ और मैं पूरी दुनिया की तज़किया आपके सामने पेश करता हूँ। नहीं, ऐसा नहीं है। मैं एक छोटा सा, अदना सा, एक आम सा आदमी हूँ। असल में ये व्लॉग करने की या ये सारी बातें आपसे शेयर करने की, इसके पीछे एक वजह भी है। वजह ये नहीं कि मैं कोई तारीख रकम कर रहा हूँ या मैं मौर्रख हूँ तो मैं कुछ चीज़ लिख रहा हूँ। बस जिस तरह से मुल्क इस वक्त हालत जंग में है, चाहे वो कश्मीर हो या पाकिस्तान, क्योंकि पाकिस्तान से हमारा इसलिए डायरेक्ट वास्ता पड़ता है कि हम उसके साथ जुड़े हुए हैं और हमारा वहाँ की अगर वो माशी सूरत हाल बेहतर है तो हम भी उसमें हमारी भी स्टेबिलिटी आती है, और अगर वहाँ पर फस्ताई, जुल्म, जबर, बर्बरियत है तो उसके डायरेक्ट जो नताइज हैं वो आज़ाद कश्मीर के अंदर भी नज़र आते हैं और माजी में आपको नज़र भी आए। क्योंकि यहाँ पर भी जो की पोस्ट हैं उन पोस्टेज के ऊपर पाकिस्तान के लोग ही मसलत हैं, चाहे वो आईजी हो, चाहे वो सेक्रेटरी हो, चाहे वो किसी महकमे का कोई हेड हो या किसी भी हवाले से हो। तो इस सूरत हाल में हमें पाकिस्तान के ऊपर भी बात करनी पड़ती है। जंग की सूरत हाल इसलिए मैं कह रहा हूँ कि पाकिस्तान के अंदर किसी किस्म का ना कोई रूल ऑफ लॉ है, ना इंसानी हुकूक है, ना वहाँ पर कोई किसी की सुनता है। बेबसी इतनी है कि जज अदालतें खुद भी बेबस हैं, ब्यूरोक्रेट्स खुद भी बेबस हैं, सियासी जमातें खुद भी बेबस हैं। और हम यहाँ पर बात असल जो करने की थी वो ये थी कि जब ये सब कुछ देखते हैं तो एक फ्रस्ट्रेशन होती है। बंदा सोचता है कि क्या करे, किस तरह से कौन सी ऐसी दीवार या पत्थर मिले कि उसके साथ टक्कर मारी जाए। टक्कर मारने से हमें मिलेगा क्या, या क्या इस तरह से कोई मसला हल होगा। तो फिर वो जो फ्रस्ट्रेशन है उसको दूर करने के लिए नाज़रीन फिर ये जो व्लॉग हो गया, कॉलम हो गया, तहरीर हो गई, कोई अफसाना नावल हो गया, ये कहीं से बातें हो गई, ये शेयर की जाती हैं। मेरे बहुत से दोस्त, कोलीग्स, जानने वाले आते जाते गाड़ी में, होटल में, ऑफिस में बैठे वो एक ही बात करते रहते हैं। उनका या तो जो इंटरेस्ट है वो अलग है, या उनकी नॉलेज कम है, या वो फिर वो हालात हाजरा से वाकिफ नहीं। वो ये कहते हैं कि इससे हमें क्या फ़र्क पड़ेगा, पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है हमें क्या फ़र्क पड़ेगा, 27वीं आईनी तरमीम आई तो हमें इससे क्या फ़र्क पड़ेगा, 26 से क्या हो गया, 28वीं आ गई तो क्या होगा, अदालतें, जज, पहले हम कौन से, कोई इंसाफ हमें मिल रहा है। बात तो सही कर रहे हैं, लेकिन हकीकत ये है कि हमें फ़र्क पड़ रहा है। चंद मुट्ठी भर लोग पाकिस्तान के ऊपर काबिज हैं, पाकिस्तान के खजाने पे काबिज हैं, पाकिस्तान की कानून के ऊपर काबिज हैं, पाकिस्तान की जो सोच है, मीडिया जो असल हकीकत सामने लाता है उसके ऊपर काबिज हैं। फर्क तो पड़ता है। फर्क इसलिए पड़ता है कि यहाँ पर 26 नवंबर हुआ तो क्या फर्क नहीं पड़ा, यहाँ पर 9 मई हुआ क्या फर्क नहीं पड़ा, यहाँ पर तहरीके लब्बैक जो पाकिस्तान थी उनके साथ क्या मैसेकर किया गया, क्या फर्क नहीं पड़ा। कोई खबर बाहर तक नहीं आती। पाकिस्तान के अंदर IMF ने जिस तरह से करप्शन के हवाले से पाकिस्तान की जो रिपोर्ट थी वो सामने लाई, उस करप्शन की हमें सुध बुध नहीं है। हम बेशक मुझ जैसे बंदे दिन रात उसे मुताला करते रहें, वो ऊपर से गुजर जाएगी, क्योंकि वो इतनी बड़ी करप्शन है कि उससे हम सोच भी नहीं सकते। फर्क पड़ता है। ये हमारे पैसे हैं, ये हमारे नाम पर कर्जा लिया जाता है, ये हमारे लिए तामीर और तरक्की के नाम पर पैसे IMF से लिए जाते हैं। फिर इन पैसों से होता क्या है, इन पैसों से बंदों को मरवाया जाता है, इन पैसों से इलेक्शन में धांधली करवाई जाती है, फिर इन पैसों से फॉर्म 47 बनाए जाते हैं, इन पैसों से इलेक्शन कमिश्नर जो कई दहाइयों से बैठे हुए हैं उन्हें मराहतें दी जाती हैं, फिर इन पैसों से वकला खरीदे जाते हैं, फिर इन ही पैसों से पुलिस खरीदी जाती है, फिर इन ही पैसों से पाकिस्तान के सारे निज़ाम को, मीडिया को बंद कर दिया जाता है, खरीदा जाता है। इन्हीं पैसों से गाड़ी, प्लाट, कोठी, बंगला, मराहतें सब कुछ दिया जाता है। ये पैसा कोई ना मरियम नवाज जेब से देती है, ना शहबाज शरीफ जेब से देता है, ना नवाज शरीफ ने जेब से दिए हैं। इमरान खान के जो 3 साल रहे उसने तो किसी को, ये खुद कहते हैं मंसूरे जैसे या मुनीबे जैसे, जेदे जैसे, कि वो तो एक बिस्किट भी नहीं खिलाता था।
تو یہ جتنے بھی لوگ ہیں انہوں نے IMF سے قرضہ لیا، اس لیے کہتے ہیں کہ 70 سال کا قرض ایک طرف اور 3 سال کا قرض ایک طرف، یہ جو اردلی کی حکومت نے قرضہ لیا یہ ایک طرف ہے، یعنی کہ کھربوں اربوں کے حساب سے جو قرضہ لیا وہ یہ ہے۔ اب انہوں نے قرضہ لیا تو کہاں چھوڑا؟ عوام پہ تو نہیں لگایا، صحت پہ تو نہیں لگایا، تعلیم پہ تو نہیں لگایا، عوام کی فلاح و بہبود پہ تو نہیں لگایا، بہتری پہ تو نہیں لگایا، کس پہ لگایا؟ بندوق کو بند کرنے کے لیے، اٹھانے کے لیے، اغوا کے لیے، میڈیا کو روکنے کے لیے، سچ پہ پابندی کے لیے، حق پہ قدغن کے لیے، جھوٹ پھیلانے کے لیے، اور بے شمار قسم کے ٹاؤٹ، کہیں کوئی اڈیالہ جیل کے آگے ہے، کوئی کہیں بیٹھا ہے، کوئی کہیں بیٹھا ہے، یہ پیسہ ان پہ لگا تو فرق تو پڑا۔ پاکستان کے حالات خراب ہوئے تو ہم جیسوں کو فرق تو پڑا، عام آدمی تو بے بس ہوا، اس کا رکشہ نہیں چل رہا، اس کی ٹیکسی نہیں چل رہی، اس کی گاڑی نہیں چل رہی، اس کی زندگی نہیں چل رہی، قرضوں سے وہ نہیں نکل رہا، 2 وقت کی روٹی مشکل ہو گئی، بچوں کی فیسیں وہ نہیں دے سکتا، تو فرق تو پڑا۔ کہاں ملک کی جو گروتھ تھی 6% تھی اب مائنس پہ ہے، فرق تو پڑ رہا ہے۔ اور یہی ملک جس کی نہ ایکسپورٹ ہے نہ امپورٹ ہے، اس کی GDP 0 ہے، کچھ بھی نہیں ہے، قرضے پہ قرضہ، قرضے پہ قرضہ، چند مٹھی بھر لوگ وہ ان کے اپنے پیٹ بھرے ہوئے وہ خود کھا پی کے موجے کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ سب ٹھیک ہو رہا ہے۔ ناظرین بہت فرق پڑتا ہے۔ ایسی صورتحال میں پھر یہ جو ہمارا قلم ہے، زبان ہے، بات ہے، چاہے وہ 10 لوگ دیکھیں ہمارا ویلاگ یا 10,000 لوگ دیکھیں، 100 دیکھیں یا 50 بندے دیکھیں، اس سے غرض نہیں، لیکن جب آپ کے ساتھ یہ شیئرنگ ہوتی ہے، یہ بات کرتے ہیں، تو یہ لگتا ہے کہ ہم نے اندر جو کہیں فرسٹریٹ، کہیں جو غبار ہے وہ نکل رہا ہوتا ہے، اور اسی وجہ سے پھر روزانہ کی بنیاد پر ایک نیا سلسلہ شروع ہوتا ہے، ظلم کی کہانی آتی ہے، بربریت کی کہانی آتی ہے۔ جیسے سہیل آفریدی KPK کا جو وزیر اعلیٰ ہے، اس نے جسٹ یہ کہا کہ جو ایبٹ آباد یا ہری پور والی سائڈ پہ جو الیکشن ہو رہے ہیں کہ آپ نے الیکشن میں دھاندلی نہیں کرنی، انتظامیہ کو کہا، تو چیف الیکشن کمشنر نے بلا لیا، ہے نا ظلم؟ اس نے یہ نہیں کہا کہ ووٹ میرے پارٹی کے بندے کو دو، اس نے یہ نہیں کہا کہ آپ نے ٹھپا یہاں لگانا ہے، اس نے یہ کہا کہ آئین و قانون کے اندر رہ کر دھاندلی نہیں کرنی۔ تو اس کا مطلب کہ جو سچ بولے، جو قانون کی بات کرے، جو آئین کی بات کرے، اسے پکڑ لو، وہ مجرم ہے، وہ ظالم ہے، وہ غدار ہو گیا، فرسٹریشن تو ہوگی، مسئلہ تو ہے۔ تو ایسے بے شمار واقعات پاکستان کے اندر، ابھی جیسے سندھ میں وکلا تحریک، انہوں نے جو 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے وہ احتجاج کر رہے ہیں، اور وکلا نے کسی SHO کو پکڑ کے صحیح پھینٹی لگائی، تو وہ SHO میڈیا کے سامنے آ کے کر رہا ہے، دیکھو جی آئین و قانون کی خلاف ورزی ہوگی، کالا کوٹ پہن کر یہ مار رہے ہیں۔ بھئی جب تم مار رہے ہو تو کیا وہ لولے لنگڑے ہیں؟ آپ کس قانون کے تحت وکلا کو روکتے ہو؟ آپ کس قانون کے تحت اڈیالہ جیل کے آگے علیمہ خان اور نورین آپا کے بالوں سے پکڑ کر انہیں گھسیٹتے ہو؟ آپ کس قانون کے تحت سہیل آفریدی کو عمران خان سے نہیں ملنے دیتے؟ آپ کس قانون کے تحت عمران خان کے اوپر 17 دن 18 دن مہینہ ہو گیا آئسولیٹ کیا ہوا رکھا ہوا ہے؟ کس قانون کے تحت؟ قانون تو سب کو پتا ہے، یہ سیلف میڈ قانون ہے۔ جب آپ ظلم کر سکتے ہو تو آپ کے سامنے اسی ملک کا، اسی دھرتی کا، یہی پانی پینے والا دوسرا شخص اگر وہ تھپڑ نہیں مار سکتا تو وہ چیخ تو سکتا ہے۔ آپ چیخنے نہیں دیں گے تو وہ بول تو سکتا ہے، بولنے نہیں دیں گے تو وہ کچھ تو کرے گا۔ تو اس ملک میں جب تک یہ نظام ہے، ناظرین بڑے بڑے تجزیہ کار تو اپنی جگہ پہ بات کرتے ہوں گے، لیکن میں چھوٹا سا ایک معاشرے کے اندر اپنے محلے گاؤں کی حد تک میرا ایکسپیرینس ہے، مجھے بھی لگتا ہے کہ یہ نظام نہ زیادہ دیر چل سکتا ہے، نہ اب چلے گا۔ اس کی اب وہ جو اندھیری رات ہے وہ اب ختم ہونے والی ہے، اور آخری لمحات ہے اس ظلم، ظالم، فسطائیت، بربریت کے۔ انشاءاللہ کل جو سورج طلوع ہوگا وہ بہت روشن بھی ہوگا، پر امید بھی ہوگا، اور انسانی حقوق والا بھی ہوگا۔ ایک بار جن جو کو اجازت دے، اللہ حافظ۔